वालेकुम प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के कितने बेटे थे और कितनी बेटियां थी और उनके क्या क्या नाम हैं। इस तरह की जानकारी ज़्यादातर मुसलमानों को नहीं होती है। अगर कोई ये पूछ बैठे कि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के कितने बेटे और कितनी बेटियां हैं और अगर आपको मालूम ना हो तो आप उन्हें क्या जवाब दोगे? ऐसे में क्या आप शर्म से पानी पानी नहीं हो जाओगे? और अगर आप इस चीज का जवाब नहीं दे पाए तो आपका मुसलमान होना ही बेकार हो जाएगा। इसीलिए प्यारे दोस्तों, आज का ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही खास है, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम आपको हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के बेटे और बेटियों के बारे में पूरी जानकारी देने वाले हैं। इसीलिए आप इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। और अगर आपको हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से सच्ची मोहब्बत है तो इस वीडियो को आप लाइक करके इस वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर भी कर दें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये जानकारी पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज की वीडियो। हम पहले तो आपको हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के बेटियों के बारे में बताते हैं, यानी कि आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की कितनी बेटियां हैं और उनके क्या क्या नाम हैं। उसके बाद में हम आपको उनके बेटों के बारे में भी बताएंगे। प्यारे दोस्तों, अल्लाह के पैगंबर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की 4 बेटियां थी और वो सभी की सभी बेटियां हजरत खतीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से थी। पहली बेटी हजरत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। प्यारे दोस्तों, अल्लाह के नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सबसे बड़ी बेटी हजरत ज़ैनब थी। हजरत ज़ैनब जब पैदा हुई उस वक्त आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक 30 साल की थी। हजरत ज़ैनब का निकाह अपनी खाला के बेटे अबुल आस के साथ हुआ। ज़ैनब ने इस्लाम अपनी माँ खदीजा के साथ कबूल किया, यानी कि वो अपनी माँ हजरत खदीजा के साथ ही इस्लाम में दाखिल हुई थी। लेकिन उनके शोहर अबुल आस अभी भी मक्का के काफिरों के साथ में थे, इसीलिए वो पैगंबर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के साथ हिजरत करके नहीं आ पाई। जंगे बदर में अबुल आस कैद होकर आए। जब वो रिहा हुए उसी वक्त वो हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से ये कह गए थे कि वो हजरत ज़ैनब को हिजरत की इजाज़त भी देंगे। इस वजह से हजरत ज़ैनब मदीना जाने को तैयार हुई, लेकिन हब्बार बिन असवद ने एक नेज़ा तान कर मारा, जिससे हजरत ज़ैनब नीचे गिरी और उनका हमल साकित हो गया, यानी कि उनका हमल खत्म हो गया। लेकिन वो किसी तरह मदीना अपने वालिद नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की खिदमत में पहुंच गई और फिर उनका इंतकाल 8 हिजरी में हुआ। हजरत ज़ैनब ने अपने पीछे एक बेटी हजरत उमामा को छोड़ दिया था और अबुल आस जब मुसलमान नहीं हुए थे तब काफिरों ने उन्हें इस बात पर बहुत उकसाया था कि वो ज़ैनब को तलाक दे दे, लेकिन उन्होंने इनकार कर दिया। और फिर सैयदना ज़ैनब के मदीना जाने के कुछ दिनों के बाद वो भी मुसलमान हो गए थे। दूसरी बेटी हजरत रुकैया। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की दूसरी बेटी रुकैया थी। प्यारे दोस्तों, हजरत रुकैया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की पैदाइश उस वक्त हुई जब हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक 33 साल की थी। हजरत रुकैया का निकाह मक्का में हजरत उस्मान बिन अफ़्फ़ान के साथ हुआ था। जब मक्का के काफिर ईमान वालों को तकलीफ देने और उन पर जुल्म करने के हद पार कर रहे थे, तब दोनों हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की इजाज़त से मुसलमानों के साथ हबस में रहने चले गए। हबस में अल्लाह ताला ने इन जोड़े को एक बेटा अता किया। उन्होंने इसका नाम अब्दुल्ला रख दिया। जब बदर की जंग हुई तब हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम बदर की तरफ तशरीफ ले जा रहे थे। उस वक्त हजरत रुकैया बीमार थी। उनकी तीमारदारी और देखभाल करने के लिए उनके शोहर हजरत उस्मान को मदीना में छोड़ा गया था, इसीलिए हजरत उस्मान लड़ाई में शामिल नहीं हो पाए। लेकिन इसी बीमारी में रुकैया का इंतकाल हो गया। जिस वक्त हजरत जैद बिन हरीस जीत की खुशी लेकर मदीना आए थे, उस वक्त हजरत रुकैया को दफन किया जा रहा था। उनके बेटे अब्दुल्ला उनकी मां के बाद 2 सालों तक जिंदा रहे। उनकी उम्र 6 साल की थी कि उनका भी इंतकाल हो गया। तीसरी बेटी उम्मे कुलसुम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। प्यारे दोस्तों, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की तीसरी बेटी थी उम्मे कुलसुम। दोस्तों, हजरत रुकैया के इंतकाल के बाद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपनी दूसरी बेटी की शादी हजरत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के साथ 3 हिजरी में की। इसीलिए हजरत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को 2 नूरों वाला कहा जाता है।
کیونکہ ان کے نکاح میں اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی 2 بیٹیاں آئی۔ یہ ایک ایسی نعمت تھی جو کسی دوسرے کے پاس نہیں تھی۔ لیکن 9 ہجری میں ام کلثوم کا بھی انتقال ہو گیا۔ ان کے کوئی بچے نہیں تھے۔ ام کلثوم کو حضرت رقیہ کے یعنی ان کی بہن کے ہی بغل میں دفن کیا گیا تھا۔ چوتھی بیٹی سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا۔ حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی چوتھی بیٹی تھی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا۔ حضرت فاطمہ کا نکاح بدر کے واقعے کے بعد احد کے واقعے سے پہلے اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ کرا دی۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کی 5 اولادیں ہوئی۔ نمبر 1 حضرت حسن، نمبر 2 حضرت حسین، نمبر 3 محسن، نمبر 4 ام کلثوم اور نمبر 5 زینب۔ میرے دوستو، سوائے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کے کسی اور صاحبزادی سے پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی نسل کا سلسلہ نہیں چلا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہے کہ حضرت فاطمہ بات چیت میں بالکل نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی طرح ہی تھی۔ پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی وفات کے 6 مہینے کے بعد یعنی کہ رمضان 11 ہجری میں حضرت فاطمہ نے انتقال فرمایا۔ آپ اس دنیا سے رخصت ہو گئی۔ تو دوستو، پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی یہ 4 بیٹیاں تھی۔ اب آپ کو حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے بیٹوں کے بارے میں بتاتے ہیں، یعنی کہ آپ کے کتنے بیٹے تھے اور ان کے کیا کیا نام ہیں۔ نمبر 1، سب سے پہلے بیٹے تھے حضرت قاسم۔ دوستو، پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے سب سے بڑے بیٹے کا نام قاسم تھا، جو حضرت ختیجہ سے تھے۔ جب وہ پاؤں پر چلنا سیکھ گئے تھے اور 2 سال کے تھے تبھی ان کا انتقال ہو گیا۔ نمبر 2، دوسرے بیٹے تھے عبداللہ۔ پیارے دوستو، حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے دوسرے بیٹے کا نام عبداللہ تھا۔ عبداللہ کو طیب اور طاہر کا نام بھی دیا گیا تھا۔ ان کی پیدائش مکہ میں ہوئی تھی اور مکہ میں ہی ان کی وفات ہوئی۔ ان کی جب وفات ہوئی تو کافر یہ سمجھ رہے تھے کہ بیٹا نہیں بچا تو اب محمد کا نام لینے والا کوئی نہیں رہے گا۔ تو دوستو، اسی بات کے اوپر سورہ کوثر اللہ تعالیٰ نے نازل کی تھی۔ حالانکہ ان کافروں کو اپنی اولاد پر غرور تھا، انہی کا آج کوئی نام لیوا نہیں، اور ہمارے نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے نام لیوا آج کسی سے چھپے نہیں ہے۔ پیارے دوستو، حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے تیسرے بیٹے تھے حضرت ابراہیم۔ وہ بھی چند سالوں تک زندہ رہے۔ آپ کا 17 یا 18 مہینے میں ہی ہجرت کے وقت ہی انتقال ہو گیا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اپنے چھوٹے بیٹے کی موت پر بہت دکھی تھے۔ جب حضرت ابراہیم کا انتقال ہوا، اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے کہا، حقیقت میں یہ آنکھیں آنسو بہاتی ہے اور یہ دل دکھی ہے، لیکن زبان سے ہم ایسا کچھ نہیں کہتے ہیں جو ہمارے اللہ کو ناراض کرتا ہے۔ حقیقت میں ابراہیم، ہم تمہاری جدائی میں دکھی ہے۔ اس کا حوالہ ہے بخاری شریف۔ پیارے دوستو، اگر ہم اللہ کے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی زندگی پر ایک نظر ڈالیں تو ہمیں سیکھنے کے لیے بہت سارے سبق ملیں گے۔ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے بیٹے اور بیٹیاں دیے، لیکن اللہ نے بچوں کو ایک ایک کر کے اپنے پاس بلا لیا، اور اس سے پہلے اللہ کے نبی کے ماں باپ، دادا، چاچا اور انہیں بھی ایک ایک کر کے سب کو بلا لیا۔ جب آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو ان کی ضرورت تھی، ایک کے بعد ایک غموں کا سلسلہ پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر پڑتا گیا، اور آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی زندگی پورے انسانیت کے لیے ایک نمونہ تھی۔ اسی لیے اللہ کو سامنے رکھتے ہوئے آپ نے صبر کیا اور پوری دنیا کو یہ سبق دیا کہ اگر کوئی مصیبت تم پر پڑے